अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल व करम से आप लोग खैरियत से होंगे, कुछ मश होंगे, ठीक ठाक होंगे, जहाँ भी रहें, खुश रहें, आबाद रहें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें, अमीन सुमा अमीन। आज इस वीडियो पे दोबारा से उसी मौजू पे मैं बात कर रही हूँ क्योंकि कुछ मुझे कमेंट्स भी मिले थे, उन्होंने मुझसे पूछा भी था और जो इंस्टा पे मेरे साथ कनेक्टेड है उन लोगों के भी मैसेज आए थे, उन लोगों ने भी इसके बारे में मालूमात मुझसे मांगी है। उन्होंने कहा है कि इसकी कितनी बेटियां, क्या डेली रूटीन वाली की अपनी बेटी की शादी हुई है, डेली रूटीन वाली के घर में आज जो प्रोफेसर साहब आए थे उनकी भी मैं हकीकत आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। तो मैंने सोचा था कि सारी बातें मैं फिर एक ही वीडियो में बता दूँगी, मतलब कि नेक्स्ट वीडियो नहीं बनाऊँगी उन बाबा साहब के लिए जो आए हुए थे प्रोफेसर साहब हैं। तो फिर मैंने सोचा कि बंदा जो है ना समझता है कि ये वीडियोस इसके चक्रों में पड़ी हुई है, बस इसी वजह से हर किसी पे बात करती है, क्योंकि काफ़ी ऐसे भी कमेंट हुए। और दूसरी तरफ मामू साहब ने भी मेरे लिए पैगाम भेजा है, तो वो मैं दूसरे अपने चैनल पर वीडियो अपलोड कर रही हूँ जीजेड वर्ल्ड पे। मामू के हवाले से आप लोगों ने उधर का भी विजिट करना है और मामू ने क्या पैगाम दिया है वो उधर जाके आप लोगों ने सुनना है। तो वीडियो के अंदर तक वॉच करें, चैनल पे फर्स्ट टाइम आए चैनल को सब्सक्राइब भी करें, लाइक करें, शेयर और बेल आइकन को ऑल के ऑप्शन पे लाजमी प्रेस कर दें। सबसे पहले मेरे प्यारे बहन भाइयों के उसकी जो बोंगियाँ हैं डेली रूटीन वाली की, कल की वीडियो में जो उसने बातें की हैं उन बातों में बिल्कुल भी सच्चाई नहीं थी, क्योंकि सब लोगों को पता है कि उसकी बेटी ने पता नहीं फर्स्ट ईयर के पेपर दिए हुए थे और इतने मार्क्स आए, बड़ी बात है माशाल्लाह से। बहरहाल में उसके हवाले से इन्फॉर्मेशन भी मिली है, लेकिन मैं फिर उस बच्ची के हवाले से कोई भी ऐसी बात नहीं करना चाहती। जैसी भी बात है बनी रहे, अल्लाह पाक उसकी बेटी के नसीब अच्छे करे, बेटियों के हवाले से बात करनी भी नहीं चाहिए। बहरहाल जो भी बात है, लेकिन ये झूठे लोग हैं, ये एक छोटी सी बात को लेकर इतना लंबा ले जाते हैं अपने व्यूज़ की खातर। ये कुछ भी कर सकते हैं, क्योंकि आपने भी सुना होगा कि डेली रूटीन वाली ने कहा था कि जब मेरी व्यूज़ कम आते हैं तो मुझे बहुत ज़्यादा टेंशन होती है। लेकिन व्यूज़ की खातिर आप अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट है ना वो आप बिल्कुल भी ना ख़त्म करो, अपनी जो ज़ात है ना उसको डिग्रेड आप ना करो। अब आप घर का विज़िट करवा रही थी बाबर और अबरार भाई लोगों के घर का, आपने कहा था कि मैं सबको विज़िट करवाऊंगी। तो यकीन करें जो बहन भाई आपके साथ हैं, आपको सपोर्ट करते हैं ना, उन्होंने इस बात का बहुत ज़्यादा बुरा बनाया है। उन्होंने बोला कि अगर आपने विज़िट करवाना है तो अपने घर को मेंटेन करवाएं, अपने घर का विज़िट करवाएं। बहरहाल आपके बेटे की भी शादी आने वाली है, आप एक किस्म की बेगानी शादी में अब्दुल्ला दीवाने यहाँ पर ना बने। जो आपकी सेल्फ रिस्पेक्ट है, जो वो आपको रिस्पेक्ट देते हैं, वो सब कुछ बिल्कुल वाजिया हो चुका है, दूध का दूध और पानी का पानी हो चुका है। तो मैं उन लोगों के लिए ये पैगाम देना चाहती हूँ जो लोग ये समझेंगे कि मैंने वीडियो कितना लंबा कर दिया और उनकी बातों को लेकर मैंने वीडियो बनाई है लेकिन मैंने उनकी बातों का जवाब दिया ही नहीं है। तो पहले मैं उनकी बातों का जवाब देना चाहती हूँ कि इसकी बेटी की शादी नहीं है डेली रूटीन वाली की, बल्कि बाबर भाई और अबरार भाई की बहन की, बड़ी बहन की शादी है, जिसका निकाह शायद इन भाइयों के निकाह से भी पहले हुआ था और उन्होंने सोचा था कि एक साथ रुखसती करेंगे, जैसा कि मैंने कल वाली वीडियो में भी आप लोगों को बताया था। फिर ये बेचारी अपने ही बेटे को जिस तरह का इसने नौकर बनाया हुआ है, ठीक है, ये चचाओं के घर में, ताए या चचा के घर में अगर कोई काम करे ना तो उसको बुरा नहीं समझा जाता है, क्योंकि मुश्किल टाइम है। और ये जो शादी ब्याह होता है, कोई ना कोई ऐसी जब हमारे घर में होते हैं ना, कोई तकरीब होती है तो अपने ही हमेशा काम आते हैं। 100 तरह के काम होते हैं, घर के काम होते हैं, बाहर के काम होते हैं, तो अपने भी साथ देते हैं। लेकिन उन अपनों को अपना कोई समझे, तो जब ये आपके लिए इतना कुछ कर रहे हैं, ये बेटी बेटी कहती है, इसकी ज़ुबान नहीं थकती, बेटे बोलती है, बेटी बोलती है, तो इसको भी वही इज्जत दो ना जो आपको इज्जत देती है। बहरहाल ये जाने इनका काम जाने। अब यहाँ पे बात थोड़ी हो करनी चाहूँगी मैं प्रोफेसर साहब के लिए, क्योंकि प्रोफेसर साहब भी आज आ गए, क्योंकि ये दोनों साली और बहनोई जो है ना वो एक ही थाली के चट्टे बटे, एक ही तरह की बातें, एक ही तरह का अंदाज। जहाँ पे भी देखा कि कोई कंटेंट है तो वहाँ पे ये आके ना अपनी वीडियो व्लॉग्स बनाने की खातिर आ जाते। आप लोगों को शादी के लिए बनाया गया था, शादी का इनविटेशन दिया गया था और आप आगे रूम दिखा रहे। ये असगर अंकल की बहुत बुरी बात है। आप यकीन माने, जब इन्होंने अपनी बेटी की शादी की थी और अपनी बेटी का भी इन्होंने जाके रूम दिखाया था, औरतें हैं आपकी जो क्या नाम है साली साहबा डेली रूटीन वाली, वो जाके ना दोनों भाइयों के रूम दिखा चुकी है, उनके रूम्स का टूर वो करवा चुकी है, एक एक चीज़
ایون کہ واش روم بھی ڈیلی روٹین والی نے اپنی ویڈیو میں دکھا دی. تو اصغر انکل آپ کیا دکھانے آئے ہیں؟ وہی ہے نا کہ دونوں مثالی اور بہنوئی بیگانی شادی میں عبداللہ دیوانے کی طرح ناچ رہے ہیں. آپ کی بھی بیٹی کی شادی ہے، رام سکون کے ساتھ گھر میں بیٹھ جائیں. 100 طرح کے کام ہوتے ہیں، بیٹی کے گھر سے نکالنا کوئی آسان نہیں ہوتا ہے. آپ ان کاموں میں اپنے دیں، توجہ دیں، آپ کے ولاگز بھی ساتھ ساتھ بن جائیں گے، بیٹی کی شادی کی تیاری بھی ہو جائے گی. لیکن اس طرح دوسروں کے روم میں آ کے دکھانا، پرائیویسی ہر ایک انسان کی ہوتی ہے. جب وہ لڑکیاں آ جائیں تب آپ کی بیوی ان کے ساتھ جا کے ویڈیو بنا سکتی ہے. اب فی الحال ان کا سامان ہے، انہوں نے بھی ویڈیو بنانی ہوتی ہے کیونکہ وہ بھی ولاگر ہے، اسی بھی ولاگر ہے، اس نے بھی اپنے سارا کچھ مطلب کہ جو بھی سامان وغیرہ ہے اس نے بھی شیئر کرنا ہوتا ہے. آپ ہر جگہ آ کے بیٹھ جاتے ہیں. جس طرح سے ندیم بھائی کی شادی ہوئی تھی اور اصغر انکل نے کن کن باتوں کو لے کر وہاں پر اپنے ہی بس راگ الاپ رہے تھے. صابرہ کیوں بھاگ کے گئی، اس آئی ہوئی ابھی تھوڑی دیر ہوئی تھی رمشا کو، اور اس کی ساری ہسٹری انہوں نے کھول کے سامنے رکھ دی. یہ لوگ ایسے ہیں نا، ان لوگوں کو اپنی عزت کا بھی کوئی احساس نہیں ہے. سب اور ان کی نظر میں پیسہ ہی ہے. کیونکہ اگر پیسہ نہ ہوتا، جب صابرہ بھاگ کے گئی تھی ایک ہی کوئی بندہ ہوتا، یہی پروفیسر صاحب ہیں. لوگ ان کی ویڈیو میں آ کے تعریف کرتے ہیں، کمنٹ کرتے ہیں کہ آپ بہت اچھا بولتے ہیں، آپ کی باتیں اچھی ہیں، آپ یہ کرتے ہیں وہ کرتے ہیں، اس طرح کا بتاتے ہیں. اب یہ پروفیسر صاحب جو ان کے پاس تھے یہی چلے جاتے ادھر، اور ان دونوں فریقوں کو آپس میں بٹھا کر بچوں کی خاطر یہ والے معاملے کو رفع دفع کرواتے. ان کو پتہ تھا کہ وہ بھاگ کر لے گیا ہے، اور اس کے بعد وہ یہاں سے علاقہ غیر میں گیا تھا. اس سے پہلے اگر وہ گیا بھی تھا لیکن ایسی رسی سے باندھتے نا، جا کے ان کے ماں باپ کو دمکاتے، تو جاوید کی کیا جرت تھی وہ صابرہ کو لے کے جاتا. لیکن در حقیقت جہاں پر سب کو ہی کانٹینٹ ملا ہوا تھا، بچوں کو لے کر ویڈیو بن رہی تھی، بظاہر تو ہمدردیاں سمیٹی جا رہی تھی، لیکن اندر صرف اور صرف ڈالر کا کھیل تھا. ابھی یہ دونوں جو بیٹھے ہیں اور ان کی جو کیا نام ہے صالح صاحبہ تو بس زمین آسمان کو ایک کر دیتی ہیں. ابھی ہم نے یہ دکھانا ہے. اچھا مجھے یہ بات بہت بری لگتی ہے اس کی، جو رشتہ ہے نا اس رشتے کو آپ آگے لے کے چلو. دیورانیاں، ایک دیورانی ہوگی تو ایک جٹھانی ہوگی. آپ نے بولا کہ ہم دونوں دیورانیاں اس بچی کا سامان پیک کر رہی تھیں. دیکھیں اس بیچاری کی باتیں آج کل اس کے ساتھ نہیں دے رہی ہیں. بولنے والی کچھ اور ہوتی ہے لیکن اس کی زبان سے کچھ اور نکل جاتا ہے. ہم دونوں دیورانی نہیں بلکہ دیورانی اور جٹھانی ہو آپ لوگ. اگر بہنیں بولا بعد میں بہنیں بولا، اگر بہنیں بولا تو وہ ٹھیک تھا. بہرحال آپ لوگ بہنیں ہی تھی اور سامان آپ لوگوں نے ایک ساتھ ڈالا کیونکہ آپ لوگ کزنز بھی ہو. میرے خیال ہے ماموں زاد ہو، پھوپھی زاد ہو، لیکن آپ دونوں کزنز بھی ہو. جب آپ ان کے لیے اتنا کرتی ہیں، آپ نے کا جب چینل تھا آپ یقین کریں کہ انہوں نے زمینیں بھی لی تھیں. اس ٹائم اس کا چینل دوڑ رہا تھا، بھاگ رہا تھا. لیکن آج دیکھیں، پھر کسی نے مجھ سے پوچھا ہے کہ اس کا چینل ابھی بھی ابرار بھائی کے پاس ہے، لیکن نہیں ہے، اس نے واپس دے دیا. اور ابھی اس کے چینل کی جو بھی ہوتا ہے نا وہ اس کا بیٹا عدنان دیکھتا ہے. عدنان کی کل پرسوں کی ویڈیو شارٹ میں نے دیکھی کہ یہ کوئی سکول تھا، میرا خیال ہے میرب سکول کے، میرب کے کون سا تھا مجھے نام یاد نہیں رہا. تو وہاں پہ جا کے نے ڈائس پہ یہ لوگوں کو کہہ رہا تھا میں اسپیچ کر رہا ہوں. حالانکہ یہ لوگ گئے ہوئے تھے وہاں پر، فنکشن وغیرہ کوئی ہونے والا تھا اور اس سے پہلے یہ ویڈیو شوٹ کرنے کے لیے گئے تھے. اگر اتنے ہی ہوتے نا تو بہت اچھی یہ بات ہے کہ آپ اپنی تعلیم پوری کرتے عدنان بھائی. آپ شادی بعد میں کرتے، پہلے اپنی تعلیم کو مکمل کر کے اس کے بعد کام ڈھونڈتے اور اس کے بعد شادی کرتے. ابھی آپ کو پتہ چلے گا نا کہ شادی ویسے تو ہوتا ہے نا لڈو موتی چور کا، لیکن جو کھائے پچھتائے اور جو نہ کھائے وہ بھی پچھتائے. یہ تو بعد میں پتہ لگے گا کیونکہ جتنا باپ باتوانی ہے نا وہ باتوانی سا بندہ ہے. جتنی وہ باتیں ہاتھوں کو نچا کر کرتا ہے نا تو ظاہری بات ہے اس کی اولاد بھی کوئی کم نہیں ہوگی. اپنی بیوی کی جو ویڈیو کے سامنے بھی آ کے کہتا ہے کہ میری بیوی کو بات کرنا نہیں آتا ہے. جو اپنی بیوی کی انسلٹ کر سکتا ہے وہ آگے کیا کرے گا؟ تو آگے دیکھیے کیا ہوگا، یہ تو آنے والے وقت ہی بتائے گا. بہرحال اتنا ہی کہنا چاہیں گے ہم ڈیلی روٹین والی کو کہ تھوڑا سا آپ بریک پہ پاؤں رکھیں. گاڑی اتنی بھی تیز رفتاری سے نہیں چلانی چاہیے کہ کوئی پتہ نہیں ہوتا ہے نا آگے جا کے کہاں ٹکر آ جائے. تو ہر انسان اپنی سیلف رسپیکٹ کا بہت ہی زیادہ خیال رکھتا ہے.
تو آپ بھی اپنی رسپیکٹ کا خیال رکھیں. اگر کروائیں گی تو لوگ کریں گے, نہیں کروائیں گی تو لوگوں کو کیا پڑی ہے. تو بس یہ بات ہی شیئر کرنی تھی. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں دوبارہ سے ملاقات ہوتی ہے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.